रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। बात आज इतनी खौफनाक है ना कि हम लोग एज अ पाकिस्तानी हर जगह से बदनाम हैं और इतने अभी हमारी जो हरकतें हैं ना वो सही होने का नाम ही नहीं ले रही हैं, जिसकी वजह से हमारे लिए मुक़द्दस मकामात की ज़ियारतों को जो है ना वो बैन किया जा रहा है पाकिस्तानियों के लिए। आज का जो किस्सा है ना ये सऊदी अरब से है और सऊदी अरब में जो हरकतें इस वक्त पाकिस्तानी पहले मर्द तो करते ही थे मगर अब औरतों ने भी ये सिलसिला शुरू कर दिया है भाई, जिसके बाद जो है अब वहाँ की गवर्नमेंट क्या नहीं कर रही हमारे लिए कि उम्रे को सख्त से सख्त कर रही है। अच्छा जी, अभी की जो इन्फॉर्मेशन है वो ये है कि आपको पता होगा कि बहुत सारे लोग उम्रे पे जाते हैं, उसमें से बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि बड़े ही कम बजट के अंदर उम्रे पे जा रहे होते हैं कि उनके पास बड़ा कलील बजट होता है और उसके बाद उम्रे पे जाते हैं। अब वहाँ पर जाने के बाद आपने जो अभी बहुत सारे लोग उम्रा जिन्होंने किया होगा उन्होंने एक चीज़ नोट की होगी कि वहाँ पर आपको रोड पर या आपको उम्रे के बाद या मदीने में या आपको रोड पर चलते हुए कुछ ऐसे लोग मिलते हैं जो कि आपसे भीख मांग रहे होते हैं। भीख का तरीका नया होता है मगर मांग वो भीख ही रहे होते हैं, मगर उनका मांगने का स्टाइल दूसरा होता है। अच्छा, मेरा अपने साथ पर्सनली जो हुआ वो मैं पहले शेयर करती हूँ, फिर मैं आपके साथ ये पूरा का पूरा वाक़या बताती हूँ कि एक मियाँ बीवी थे और उनके पास एक छोटी सी बच्ची थी, तकरीबन 7 से 8 महीने की बच्ची थी और उन्होंने फीडर लिया हुआ था दूध का। अच्छा, मैं चल रही थी और मेरे पीछे पीछे आ रहे तो मुझे अजीब सा लगा। मैंने बोला तो बहन ने मुझे सलाम किया, मैंने वालेकुम सलाम किया। तो वो जो बंदा था ना उसने बोला कि बाजी हम लोग ना यहाँ पर उम्रे की नियत से आए थे, तो जो हमारे जो पैसे वगैरह थे ना वो इनका पर्स जो है हमारा गुम हो गया। तो हम तकरीबन 2 से 3 दिन है कि हम लोग जो है वो बड़ी मुश्किल से गुजारा कर रहे थे। अभी हमारे पास इतना भी पैसा नहीं बचा कि हम बच्ची को दूध पिला सके, तो आप हमारे साथ सामने हमें कुछ दीजिएगा मत, पैसे नहीं चाहिए, आप हमारे साथ सामने स्टोर चलें, यहाँ से हमारे लिए बच्ची के लिए दूध का डब्बा वगैरह दिला दें। तो मुझे बड़ा अजीब सा लगा और बड़ी दुख का एहसास हुआ। और मेरे अब्बू मेरे साथ थे, अब्बू अम्मी उन्होंने मना किया कि देखो हमारी एक ज़बान है, हमारी अपनी बलती ज़बान, उन्होंने मुझे समझाया कि देखो इस तरह से ये लोग जालसाज होते। तो बट मुझे इतना रहम आ रहा था कि मैंने बाकायदा तौर पर उनको जो है वो अमाउंट दे दी। मैंने कहा मैं यहाँ से चल के वहाँ शॉप तक नहीं जा रही, आप खुद से जाके ले लीजिएगा। अच्छा, इसके बाद अब मैं आती हूँ कि वाकई तो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। होता ये है कि वहाँ पर ख़वातीन आती हैं, कभी दूध का डब्बा, कभी राशन का कहती हैं, कभी किसी और चीज़ का तकाजा करके कहती हैं कि आप हमारे साथ चलिए, हमें खुद दिला दीजिए, हमें आप पैसे नहीं दीजिए, आप हमारे साथ चलिए और ले लीजिए। अब लोग क्या करते हैं कि वो सोचते हैं कि इतनी मुक़द्दस जगह पर हम किसी मुसलमान बहन भाई की मदद कर रहे हैं, तो वो जाते हैं स्टोर पर, उनको पूरा राशन ख़रीद कर देते हैं। सिर्फ एक जूस का डब्बा या दूध नहीं देते, राशन दे रहे होते हैं। यानी कि आप यकीन करें कि लोगों को मैंने 20-20 हज़ार तक के पाकिस्तानी रुपीज़ की शॉपिंग कराते हुए लोगों को देखा है, सुना है। अब वहाँ की गवर्नमेंट को जब ये इल्म है, जब उनकी आते ना, पहले तो उन्हें ये जो मर्द गदागर थे वो थे, अब ये जो औरतों ने स्कैम किया है कि यहाँ पाकिस्तान से कुछ फैमिली की औरतें थी, यानी कि फैमिली की नहीं होती है, जब ये एक ग्रुप में ले जाते हैं और उनका काम ही ये होता है। तो ये 5 औरतें थी जिनकी रैकी की गई। वहाँ की पुलिस ने इनको मुख्तलिफ कैमरों में मुख्तलिफ मुकामात पे इनको देखा, किस तरह से ये लोगों से पैसे ले रहे हैं, किस तरह से ये लोग ले रहे हैं। अब आप सोचेंगे भाई सामान तो ख़रीद रहे थे, इसमें क्या प्रॉब्लम? सामान ख़रीदने में प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम पुलिस को जब पता चली कि जिस स्टोर से ये लोग चीज़ें ख़रीदते हैं ना वहाँ का कमीशन बंधा हुआ था। एक तो वो कमीशन अलग और ये जो चीज़ लेते हैं उसको वापस कम कीमत में ये लोग सेल कर देते हैं। ये सिलसिला चल रहा था और जब पुलिस ने, वहाँ की सऊदी गवर्नमेंट की जो पुलिस, उन्होंने जब रैकी की गई और उनके पीछे लोगों को लगाया गया, तो जो ग्रुप पकड़ा गया सबसे पहले उनमें 5 ख़वातीन थी जिनको पकड़ा था। उसके अलावा जो अलग किस्म के लोग मिले वो अलग, कि ये उम्रे के वीज़े के ऊपर, उम्रा वीज़े के ऊपर जाकर वहाँ पर ये सब कुछ कर रहे थे। इसको ना इतना इस्तग़फ़ार पढ़ा जाए ना, इतना इस्तग़फ़ार पढ़ा जाए, क्योंकि ये लोग तो हमारे मुल्क के लिए जो है ना कालक का धब्बा है, यानी कलक का टीका है। और इससे क्या होता है, इससे जो बेचारे हकदार होते हैं ना, वाकई कोई नीडी है, ये किसी के साथ, देखो परदेश तो परदेश ही है ना, किसी के साथ भी कोई प्रॉब्लम आ सकती है। और आप और हम ईमान के बड़े आला दर्जे पे होते हैं। रमज़ान में और एक उम्रा और ज़ियारत पे जाकर हमारे जो ईमान है ना वो पूरा हाई लेवल का होता है, जबकि ये ईमान हमारे पास पाकिस्तान में भी होना चाहिए। या आप दुनिया में जिस जगह भी रह रहे हैं ना, आपका ये ईमान का लेवल इतना होना चाहिए कि जब भी आपसे कोई मदद का तकाजा करे तो आप उसकी मदद कर दें। तो जब वहाँ जाते तो हमारे जो ईमान है वो
بہت زیادہ تیز ہوتا تو ہمیں کوئی بھی ایسا نیڈی نظر آتا تو ہم اس کو دیتے. مجھے بڑی اچھی طرح یاد ہے جب میں مدینہ منورہ میں بیٹھی ہوئی تھی تو میرے برابر میں 2 پاکستانی خواتین تھیں جن میں سے ایک کا نا عبایا کی سلائی کھلی ہوئی تھی کندھے کے پاس سے. اب وہاں سے سلائی کھلی ہوئی تو سب عبایا پھٹا ہوا سا لگ رہا تھا کہ جیسے پھٹا ہوا ہے. تو میرے برابر میں ایک ترکی سے ایک آئی ہوئی تھی خاتون, ان کے ساتھ 2 بچے بھی تھے. تو انہوں نے مجھے کہا انگلش میں کہ آپ ان سے بات کریں کہ میں ان کو عبایا دلانا چاہتی ہوں, تو یہ مجھے نا نیڈی لگ رہی ہے ضرورت مند کیونکہ ان کا عبایا پھٹا ہوا ہے. میں نے ان خاتون سے بات کی تو انہوں نے جو ہے وہ فوراً کہہ دیا, ان کے ساتھ جو برابر بھی تھے انہوں نے کہا بھی اگر آپ عبایا دلا رہے ہیں تو ہمیں بھی دلا دیں. پہلے تو انہوں نے تھوڑا سا پوچھا کہ کیا مطلب ہے کیا ہے, پھر میں نے جب ان کو تفصیلاً سمجھایا تو انہوں نے اپنے ہوٹل کا ایڈریس وغیرہ دے دیا. مطلب لوگ اتنا وہاں پہ مدد کر رہے ہوتے ہیں, ترکی کیا کہیں سے بھی دنیا کے, آپ کو پتہ ہے کہ کونے کونے سے جو ہے عمرے کے لیے حج کے لیے وہاں پہ لوگ آئے ہوئے ہوتے ہیں. اور جب وہاں پر پاکستانی ایسے کرتے ہیں نا تو واقعی اگر کوئی نیڈی ہے وہاں پر, کسی کی مصیبت میں ہے, کسی کا واقعی سامان ایسا ہو گیا تو وہ اس کی بھی حق تلفی ہوتی ہے. لوگ اس کی بھی مدد کرتے ہوئے 100 دفعہ, ایک تو آپ اس کے اوپر لات مارتے ہو, دوسرا پاکستان کا نام بدنام ہوتا ہے. اور پاکستانیوں کے عمرے ویزے کے اندر اتنے سیکشن لگ رہے ہیں, اتنی جگہ سے پاکستانیوں کو بدنام کیا جا رہا ہے, نکالا جا رہا ہے ان کے ان حرکتوں کی وجہ سے. تو پاکستان کا بھی نام بدنام ہوتا ہے اور جو لوگ نیڈی ہیں ان کی بھی جو ہے حق تلفی ہوتی ہے. تو یہ ہوا اور یہ معاملہ ہوا. ان 5 خواتین کو جو ہے وہ گرفتار کیا گیا. ان کے ساتھ کچھ ان کے لوگ تھے جو مرد تھے جو ان کو لے کر گئے تھے, ان کو بھی گرفتار کیا گیا اور اس کے بعد ان کو ڈپورٹ کر کے پاکستان بھیج دیا گیا. تو یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے وہاں پر, یہ سب کچھ عام ہے. آپ لوگوں میں سے بھی بہت سارے لوگ ہوں گے جو کہ عمرے پہ گئے اور وہاں پر آپ نے اپنا پرسنل ایکسپیرینس کیا ہوگا کہ وہاں پہ کس طرح سے گداگر ہیں, مانگ رہے ہوتے ہیں. اگر وہاں پہ کوئی خیراتی کوئی کھانا ہو تو سب سے بڑی جو لائن میں لگے ہوئے ہوتے ہیں نا وہ ہمارے پاکستانی بہن بھائی ہوتے ہیں. بڑا شرمندگی ہوتی ہے کہ ہم اتنے بھی غریب ملک سے نہیں آئے یا ہم اتنے بھی نہیں ہیں کہ اللہ نے ہمیں توفیق دی کہ اس کے گھر پر ہم پہنچے. تو اس سے مانگے نا, اس رب سے مانگے. آپ یقین کریں اگر اس رب سے اس جگہ مانگے گے نا تو آپ کے واپس آنے سے پہلے خدا آپ کو اتنا دے دیتا ہے کہ آپ کو کسی کے آگے ہاتھ ہی نہ پھیلانا پڑے اور آپ اتنا ہو جائیں گے کہ آپ دوسروں کی مدد کریں. مگر یہاں پہ کچھ لوگوں کا کاروبار ہے, یہ کچھ لوگوں کے کمیشن ہوتے ہیں, یہ کچھ لوگوں کا سلسلہ ہے. اس کی پوری ایک چھان بین کی گئی وہاں پہ پولیس, وہاں پہ پورا اس کا ایک یونٹ بنایا گیا اور انہوں نے اس کی جو ہے وہ گداگروں کی, اور خاص طور پہ وہاں پہ یہ نہیں کہ صرف پاکستانی ہے, اس میں بنگلہ دیش کے بھی, افغانی بھی بہت سارے لوگ اس کے اندر انوالو ہوتے ہیں. تو ان سب کو گرفتار کیا جا رہا ہے, ڈپورٹ بھی کیا جا رہا ہے اور بہت زیادہ سختی کی جا رہی ہے. ویزے کے قانون کے اندر پاکستانیوں کے لیے بہت زیادہ سختی ہو رہی ہے اور آئندہ بھی یہ سلسلہ جاری رہے گا کیونکہ یہ لوگ جو ہے نا, یہ ان کا تو یہ دھندا ختم ہوتا ہی نہیں ہے. کوئی نہ کوئی نئے نئے رنگ کے اندر نئے نئے عورتیں, بچے, یہ سارا کچھ وہاں پہ آپ کو کعبے کے اطراف میں یہ سب کچھ ملتا ہے. مدینے میں تو مجھے اتنا نظر نہیں آیا مگر کعبے پہ, عمرے پہ, مکہ میں یہ سب کچھ بہت زیادہ ہو رہا ہوتا ہے کہ اس طرح کے لوگ فقیروں کے ذریعے میں یا اس کے ذریعے میں آپ لوگوں سے بھیک مانگ رہے ہوتے ہیں یا مدد کر رہے ہوتے ہیں یا آپ لوگوں کی آنکھوں میں دھول جھونک رہے ہوتے ہیں. تو اگر آپ کے ساتھ بھی کوئی ایکسپیرینس ہو تو ضرور مجھے کامنٹ باکس میں بتائیے گا اور اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال, دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اپنی عمرہ میموری ضرور شیئر کیجیے گا. اگر آپ لوگ ریسنٹلی گئے ہیں اپنی فیملی کے ساتھ تو ان لوگوں کو ضرور دعا میں یاد رکھیے گا جو لوگ عمرے پہ نہیں گئے ہیں. اور اگر آپ لوگ کسی کو عمرے پہ بھیجنا چاہتے ہیں, کسی ایسے نیڈی پرسن کو, کیونکہ ہمارے پاس بہت سے ایسے لوگ رابطہ کر رہے ہوتے ہیں جو واقعی جنہوں نے اپنی زندگی کے 60 سال 65 سال گزار دیے اور وہ عمرے پہ نہیں جا سکے. اگر آپ میں سے کوئی کسی کو عمرہ کروانا چاہتا ہے تو ضرور مجھے نیچے کامنٹ کر کے بتائیے گا, میں ان کا ایڈریس آپ کو دوں گی. اللہ حافظ.